जिस अंदाज से हमारा फौज ने भारत को इबरतनाक शिकस्त दिलवाया था, उस पे हम सब फख्र करते हैं। पाकिस्तान ने सफारती सतह पे भी ये जंग जीती है और पाकिस्तान ने बयानिया के लिहाज से भी, इसलिए पाकिस्तान सच के साथ खड़ा था और भारत झूठ के साथ खड़ा था। पूरी बैनुल-अक़वामी मीडिया पे पाकिस्तान का बयानिया जीत गया और भारत का बयानिया हार गया। भारत ने सिंध तास मुआहिदा ना माना तो पाकिस्तान एक और जंग करेगा। भारत को इबरतनाक शिकस्त देने पर हम सबको फख्र है। पाकिस्तान ने सिफारती सतह पर भी भारत के खिलाफ जंग जीत ली। सिफारती मिशन के कायद बिलावल भुट्टो का वतन वापसी पर खिताब। दुनिया भर में पाकिस्तान का बयानिया जीत गया, भारत का बयानिया हार गया। भारत भी अब तस्लीम कर चुका कि पाकिस्तान ने इसके जहाज गिराए थे। अमेरिका और पाकिस्तान का अमन और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने का अहद। बिलावल भुट्टो जरदारी का खिताब कराची जलसे में, जहां पर बिलावल भुट्टो का कहना था कि दुनिया भर में पाकिस्तान का बयानिया जीत गया। अमेरिका और पाकिस्तान का अमन और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने का अहद। वज़ीर आज़म की सदर ट्रंप को पाकिस्तान आने की दावत। शहबाज शरीफ से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का राब्ता। पाक अमेरिका तिजारत, सरमाकारी, तवानाई और दिफाई शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और सदर ट्रंप की हालिया मुलाकात पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश का आमद। मौलाना फजलुर रहमान के साहबजादे पर होने वाले हमले पर इजहार तशवीश। हमले में मुलव्वस अफराद को जल्द कानून की गिरफ्त में लाने के अहकामात। मुलाकात में मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। ईरान इसराइल जंग रुकवाने के लिए आलमी कोशिशें तेज। ईरान की दरखास्त पर सलामती कौंसिल का इजलास। यूएन सेक्रेटरी जनरल का फौरी जंगबंदी का मुतालबा। एंटोनियो गुतरेस ने कहा कि ईरान इसराइल कशीदगी तेजी से बढ़ रही है। दोनों तरफ से अवाम मुतासिर हो रहे हैं। ये कशीदगी फैल गई तो किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगी। सलामती कौंसिल से आज अमन का वाज़ेह पैगाम जाना चाहिए। इसराइल बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी कर रहा है। गैर कानूनी तौर पर ईरान पर फ़ज़ाई हमले हो रहे हैं। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार अहमद का सलामती कौंसिल से खिताब। कहा, इसराइली जारहियत से खित्ते के अमन को शदीद खतरात लाहक हैं। इसराइल और ईरान तनाज़े का पुरअमन हल चाहते हैं। ईरान ने मुज़ाकरात को इसराइली हमले रोकने से मशरूत कर दिया। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का हमले रुकने तक किसी से बातचीत न करने का ऐलान। कहते हैं जंग के खात्मे का रास्ता जारहियत को रोकना है। मुहिम जोई जारी रही तो रद्द-ए-अमल ज़्यादा सख्त होगा। अमरीकी मुज़ाकरात के कई बार पैगामात भेज चुके ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का इंकशाफ। कहते हैं इसराइली जारहियत के खात्मे तक बातचीत की गुंजाइश नहीं। जिनेवा में यूरोपीय ममालिक से सिर्फ जौहरी और इलाकाई उमूर पर बात होगी। ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल पर बातचीत नहीं करेंगे। इसराइली दिफाई निज़ाम मिसाइल रोकने में नाकाम। ईरान के मिसाइल हमलों ने इसराइल में तबाही मचा दी। तेहरान ने जनूबी इसराइल में एक और अहम हदफ तबाह कर दिया। बेरसबा में टेक्नोलॉजी सेंटर मिलामेट विमुना रिएक्टर पर भी ईरान का मिसाइल हमला। इसराइली फौज के कमांड एंड इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर को शदीद नुकसान। इमारतें मलबे का ढेर और गाड़ियां जल गईं। ईरानी हमलों से 8000 इसराइली बेघर हो गए। ईरान 2 हफ्तों में जौहरी हथियार बना सकता है, तर्जुमान व्हाइट हाउस का दावा। ईरान को एटम बम बनाने के लिए सिर्फ सुप्रीम लीडर की मंजूरी चाहिए। ईरान के पास जौहरी हथियार बनाने के लिए सारे वसाइल मौजूद हैं। सुप्रीम लीडर को मार भी दिया तब भी तेहरान एटमी हथियार बना लेगा। ट्रंप ने ईरान से मुताल्लिक फैसला 2 हफ्तों के लिए मौखर कर दिया। मशरिक़ वुस्ता जंग की खाई में गिर रहा है। ईरान में अमरीकी टैक्टिकल असलहे का इस्तेमाल तबाहकुन होगा। रूस ने वाशिंगटन को खबरदार कर दिया।
ترجمان ماریا زخروف کا کہنا ہے کہ خطے کی صورتحال تشویشناک ہے۔ ایران میں حکومت کی تبدیلی ناقابل تصور ہے۔ صدر پیوٹن ثالثی کے لیے تیار ہیں۔ ایران اسرائیل کشیدگی میں چینی صدر نے 4 اہم تجاویز پیش کر دیں۔ شی جن پنگ کا فوری جنگ بندی کا مطالبہ، شہریوں کا ترجیحی طور پر تحفظ یقینی بنانے کی تجویز، فریقین کے درمیان مذاکرات کا آغاز کیا جائے، بین الاقوامی برادری کی امن کے لیے کوششیں بھی ناگزیر۔ ہماری جوابی کارروائی ابھی مکمل نہیں ہوئی، اسے ضرور مکمل کیا جائے گا۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے سابق سربراہ میجر جنرل محسن رضائی کا عالمی برادری کو پیغام، کہتے ہیں دشمن کو غلط اندازے لگانے پر مجبور کرنے میں کامیاب ہوئے۔ جنگ میں سینکڑوں میزائل داغ چکے، درجنوں میزائلوں نے ان کے نام نہاد آئرن ڈوم کو چیر ڈالا۔ فی الحال جنگ بندی کا مطلب ایک نئی جنگ کو دعوت دینا ہوگا۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سب سے زیادہ قربانیاں دیں۔ کچھ عناصر نے ہائبرڈ وارفیئر کو ہتھیار بنا لیا۔ ہائبرڈ وارفیئر بطور ہتھیار استعمال ہو رہی ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا واشنگٹن میں تھنک ٹینک، پالیسی ماہرین اور عالمی میڈیا سے تفصیلی مکالمہ۔ کہا پاکستان علاقائی کشیدگی کو کم کرنے میں ذمہ دارانہ کردار ادا کرتا رہے گا۔ فیلڈ مارشل نے آئی ٹی، زراعت اور معدنیات میں پاکستان کی پوشیدہ صلاحیتوں پر روشنی ڈالی۔ عالمی سرمایہ کاروں کو سرمایہ کاری کی دعوت دی۔ شرکاء نے سید عاصم منیر کی 2 ٹوک گفتگو اور پاکستان کی اصولی پالیسیوں کو سراہا۔ پہلگام واقعے کے بھارت کے پاس کوئی ثبوت نہیں، سابق سربراہ بھارتی انٹیلیجنس سروس امرجیت سنگھ نے اعتراف کر لیا۔ پہلگام واقعہ بھارتی انٹیلیجنس اور سیکیورٹی کی ناکامی قرار دیا۔ امرجیت سنگھ نے کہا کہ پاکستان فضائیہ نے بھارت کے 6 طیارے گرائے۔ پاکستان ہمیشہ ہی تعلقات بہتر بنانے میں پیش رفت کرتا ہے۔ پاکستان کی مہمان نوازی کا دنیا میں کوئی مقابلہ نہیں۔ حکومت کا 5 لاکھ ٹن چینی درآمد کرنے کا فیصلہ۔ وزارت غذائی تحفظ نے وضاحت دی ہے کہ ملک میں چینی وافر مقدار میں ہے۔ درآمد کا فیصلہ چینی کی قیمت میں استحکام کے لیے کیا۔ ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے میں چینی 3 روپے 77 پیسے فی کلو مہنگی ہو گئی۔ چینی کی قیمت 181 روپے کلو تک جا پہنچی ہے۔ وزیراعظم کی PNSC کے لیے لیز پر بحری جہاز لینے کی ہدایت۔ شہباز شریف کی زیر صدارت پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کے امور پر جائزہ اجلاس۔ وزیراعظم کی 2 ہفتوں میں PNSC کا بزنس پلان پیش کرنے کی بھی ہدایت۔ کہا براستہ سمندر تجارت پر $4 ارب لگتے ہیں، 2 ہفتوں میں PNSC کا بزنس پلان دیا جائے، پلان میں $4 ارب بچانے کا لاہ عمل شامل ہو۔ پنجاب حکومت کا کسانوں کو نچوڑنے کا منصوبہ، زرعی ٹیکس کے ساتھ سپر ٹیکس بھی لگے گا۔ زرعی آمدنی پر ٹیکس میں 200% اضافہ۔ آئندہ مالی سال میں زرعی آمدن پر 20 ارب 50 کروڑ روپے ٹیکس کا ہدف۔ تجارتی بنیادوں پر چلنے والے زرعی شعبے، کمرشل فارمز بھی ٹیکس نیٹ میں آئیں گے۔ گرمی کے ماروں کو ریسکیو کرنے کا مشن، بادلوں کی ٹیم پاکستان پہنچ گئی، 23 جون تک قیام کرے گی۔ محکمہ موسمیات نے بلوچستان، پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں بادل برسنے کی نوید سنا دی۔ سندھ میں بھی کئی مقامات پر بارشیں ہوں گی۔ کراچی میں بارش سے گرمی کی شدت میں کمی آ گئی۔ چیئرمین PCB محسن نقوی سے فیفا کے صدر کی ملاقات۔ پاکستان میں کھیلوں کی سہولتوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے کرکٹ اور فٹ بال کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے فیفا کے صدر کو دورہ پاکستان کی دعوت دی، جو انہوں نے قبول کر لی۔ کراچی میں زلزلے کے جھٹکے، زلزلے کی شدت 2.6، گہرائی 15 کلومیٹر ریکارڈ۔ زلزلے کا مرکز ملیر کے مغرب میں 3 کلومیٹر دور تھا۔ شہر قائد میں آج شام بھی 2.8 شدت کا زلزلہ آیا تھا۔ پاکستانی ٹی وی اداکارہ عائشہ خان 77 برس کی عمر میں کراچی میں انتقال کر گئیں۔ سینئر اداکارہ کی لاش گلشن اقبال میں فلیٹ سے ملی۔ عائشہ خان نے افشاں، عروسہ اور مہندی سمیت کئی مقبول ڈراموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔